आप क्यों मेरे पीछे पड़ी रहती हैं? खुदा का वास्ते बख्श दे, हमें सुकून से जीने दे। ये करो, वो करो, ये नहीं करती, वो नहीं करती, ये एक्स्ट्रा ले आती हो, ये फेंकती हो, ये जाया करती हो। मैं तंग आ गई हूँ दिन रात सुन सुन के। कुछ ओवरसीज पाकिस्तानी फैमिलीज ऐसी होती हैं जो ग्रैंड पेरेंट्स को पाकिस्तान से बुला लेते हैं जब वो मुल्क से बाहर रह रहे होते हैं, लेकिन फिर उनके मुताबिक अपने आप को बिल्कुल भी एडजस्ट करने को तैयार नहीं होते। सब फैमिलीज ऐसी नहीं होती, लेकिन कुछ ऐसी होती हैं जिसमें शाहिदा आंटी जैसी ग्रैंड मदर्स बहुत अनकंफर्टेबल फील करती हैं। अब क्या इनका स्याको सबाक है, पहले वो आप समझ लें, फिर मैं आपको बताता हूँ कि हुआ क्या उनके साथ। तो शाहिदा आंटी पाकिस्तान से कनाडा आई 6 महीने पहले अपने बेटे और बहू और उनके बच्चों के साथ रहने के लिए, जो मिसिसागा में एक टाउन हाउस में रहते हैं जो रिजवे ड्राइव से तकरीबन 5 मिनट की ड्राइव पर वाक़ है। रिजवे ड्राइव आपको पता है कि वो एक बाजार जैसी जगह है जहाँ इंतहा पाकिस्तानी रेस्टोरेंट्स हैं, बड़ी टॉप की जगह मानी जाती है मिसिसागा की। तो इस टाउन हाउस में इलियास रहता है जो उनका बेटा है, उसकी बीवी तानिया और उनके 2 बच्चे 8 और 5 साल के, 8 साल का फराज और 5 साल की फारिया। घर के सामने ही एक पार्क भी है जिसमें बच्चे अक्सर खेलने जाते रहते हैं। तो शाहिदा आंटी 6 महीने से इनके साथ रह रही हैं और ये फैमिली तकरीबन 2.5 साल से कनाडा में रह रही है। अब शाहिदा आंटी ये बताती हैं कि वो मुसलसल ऑब्जर्व कर रही हैं कि उनकी बहू बहुत ज़्यादा फजूल खर्च है और रिस्क बहुत ज़्यादा ज़ाया करती है, खाना बहुत ज़्यादा फेंकती है, भर भर के ग्रोसरी ले आती है और उसको स्टफ करती रहती है कैबिनेट्स में, फ्रिज में, यहाँ वहाँ। उसके बाद भूल जाती है कि क्या लेकर आई थी। चीज़ें पड़ी पड़ी गलती सड़ती रहती हैं, एक्सपायर होती रहती हैं, और इससे पहले कि उनको कुछ भी इस्तेमाल करे या उनके बॉटल्स के ढक्कन भी ओपन करे, वो नई चीज़ें लेकर आ जाती है और फिर नई की जगह बनाने के लिए पिछली निकालती है, वो एक्सपायर हुई होती है, उनको फेंकती है और नई स्टफिंग कर देती है। तो उनका दिल बहुत दुखता है कि एक ही एक उनका बेटा मतलब कमाता है पैसे और तानिया बस दोनों हाथों से उड़ाई जा रही है, और बेटा भी बिल्कुल ही लट्टू हुआ हुआ है उसके सामने। मतलब आज तो उन्होंने एक ऐसी एग्जाम्पल दे दी कि जब आप सुनेंगे ना तो आप भी कहेंगे यार ऐसा भी कोई बंदा होता है कि इस हद तक वो बीवी के आगे पीछे घूमता है और किस लफ्ज से वो अपनी बीवी को पुकारता है। वो तो जब आप सुनेंगे ना तो आपके होश उड़ जाएंगे। इसी वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ नियर दी एंड इंशाल्लाह। लेकिन पहले मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या सर्कमस्टांसेस थे दैट लेड टू दैट पॉइंट जहां उसने अपनी बीवी को वो कहकर पुकारा। तो नाजरीन, पिछले पार्ट्स में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से शाहिदा आंटी का दिल कुड़ता रहता है ये देख कर के तानिया कितने पैसे ज़ाया करती रहती है और उसको बहुत मना करती रही है, लेकिन तानिया ने तो उनकी बात पर कान ही नहीं धरे ना। मैंने आपको पिछली वीडियोस में बताया था कैसे जब वो फ्रिज साफ कर रही थी तो शाहिदा आंटी ऑब्जर्व कर रही थी कि कितना सारा खाना वो फेंक रही है। फिर मदर्स डे पर शाहिदा आंटी के लिए वो लोग $200 की शुगर फ्री मिठाई लेकर आ गए, जिसमें से पूरे टोकरे में से शाहिदा आंटी ने सिर्फ आधी काजू कतली खाई, वो भी बेदिली के साथ, और बाकी पूरा टोकरा फेंका गया, जाया गया। तो ये तो सिर्फ चंद मिसालें हैं कि शाहिदा आंटी बताती हैं किस तरह से पैसे जाया होते हैं। तो कहती हैं कि मैंने सोचा कि मैं समझाने की कोशिश करती हूँ बहू को, मैं गुस्सा नहीं करूंगी, प्यार से आराम से समझाऊंगी, हो सकता है कि वो बात समझ जाए। तो मैंने कहा कि क्या आपने समझाने की कोशिश की? कहती है मैंने सोचा मैं ऐसी बात से शुरू करती हूँ जिस पर कोई एतराज कर ही नहीं सकता कि मैं गलत बात कह रही हूँ। मैंने कहा वो क्या? कहती है वो नमाज नहीं पढ़ती तो मैंने सोचा कि मैं उसको नमाज का कहती हूँ। तो तानिया की ये रूटीन है कि वो सुबह 1:45 बजे के करीब उठती है और फिर नाश्ता करती है। उसके बाद उसने मोबाइल देखना है और म्यूजिक सुनना है, और शाम को उसने जब इलियास वापस आता है उसके साथ निकल जाना है, एक तो डाइन आउट करने के लिए, दूसरा ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए, एंड द साइकिल कंटिन्यूज। रोजाना ऐसे होता है। तो शाहिदा आंटी कहती हैं कि मैंने सोचा मैं इसको नमाज का बोलती हूँ। तो परसों की बात है, कहती हैं कि शाम को मैंने 6 बजे पूछा, क्योंकि वीकेंड था, इलियास नहीं था घर पे, खाली तानिया घर पर थी। तो शाहिदा आंटी ने तानिया से कहा बेटा आप मेरे पास आए बैठे। वैसे ये पटवारी बोलती होती हैं आमतौर पे, लेकिन अभी बहुत प्यार से आराम से बात करना चाह रही थी तो उन्होंने सोचा कि मैं उर्दू में बात करती हूँ। तो तानिया भी कभी पटवारी में बात करती, कभी उर्दू में। एक्चुअली तानिया इन्हीं के मोहल्ले की है, पाकिस्तान में जिस मोहल्ले में ये रहती थी वहीं से पसंद किया था तानिया को, और इलियास से शादी हुई थी तकरीबन 8.5-9 साल पहले, और फिर शुरू के 6-7 साल ये लोग पाकिस्तान में रहे और पिछले 2.5 साल से लोग कनाडा में रह रहे हैं। तो शाहिदा आंटी ने तानिया को कहा बेटा आप मेरे पास आकर बैठे, मैंने आपसे एक बात करनी है। तो तानिया कहती है अच्छा
जी बताएं। तो शाहिदा आंटी कहती हैं, बेटा आप नमाज नहीं पढ़ती? तो ये सुनकर तानिया तो आग बबूला हो गई। उसने कहा, ये मेरे जाती मामलात में दखल देने लग पड़ती हैं, ऐसे सोचने लगी। तो तानिया कहती है, अम्मी ये आपका मसला नहीं है। तो शाहिदा आंटी कहती है, बेटा कैसे मेरा मसला नहीं है? तुम मेरी बहू हो, इस घर की तुम बड़ी हो, ये बच्चे तुम्हारे बच्चे हैं, वो देखेंगे माँ क्या करती है वैसे ही वो भी करेंगे बेटा। तो तानिया ये सुनकर कहती है, ये आपका मसला नहीं है, आप अपने काम से काम रखें। शाहिदा आंटी के तो होश उड़ गए कि इतनी बेबाकी, इस तरह से वो जवाब दे रही है सास को। मानना ना मानना अलग है, लेकिन अगर नहीं भी मानना तो आप चुप रह जाओ ना। जरूर पटाख पटाख करके जवाब देना है कि ये आपका मसला नहीं है, आप अपने काम से काम रखें। इस तरह से कहते हैं सास को। शाहिदा आंटी तो हैरान रह गई। उन्होंने कहा, बेटा मैं अपने काम से काम रख रही हूँ और ये मेरा काम है कि मैं आपकी बड़ी हूँ। अल्लाह ने फरमाया है कि जो चीज गलत देखो वहां पर बोलो। तो बेटा मैं आपको नहीं बोलूंगी तो किसको बोलूंगी? मैं किसी बाहर वाले को तो नहीं बोल रही ना, अपने बेटे की बीवी को बोल रही हूँ, अपने पोते और पोती की माँ को बोल रही हूँ कि बेटा नमाज पढ़ा करो। और मैं ये भी नहीं कह रही कि फौरन से तुम पांचों पढ़ना शुरू कर दो। बहुत अच्छी बात है, कम से कम कोशिश तो करो। तो ये सुनकर तानिया कहती है, मैं आपको बता कर नहीं पढ़ती, मैंने जब पढ़नी होती है ना मैं पढ़ लेती हूँ। शाहिदा आंटी ने इसी लहजे में मुझे दोहरा कर बताया कि इस तरह से वो बात कर रही थी कि मैंने जब पढ़नी होती है मैं पढ़ लेती हूँ, ऐसे आंखें मटका के। और वो जब ये बोल रही थी मैं आपको बता कर नहीं पढ़ती, तो वो ऐसे बोल रही थी, मैं आपको बता कर नहीं पढ़ती। तो जैसे आंखें नहीं बंदा ऊपर कर लेता डेले के माइंड योर ओन बिजनेस, काइंड ऑफ लाइक गिविंग अ शट अप कॉल टू द अदर पर्सन, इस तरह से। तो शाहिदा आंटी का दिल बहुत दुख रहा था, लेकिन उन्होंने सोच रखा था कि वो हो सकता है बदतमीजी करे, लेकिन ये सब्र से काम लेंगी क्योंकि प्यार और नरमी से समझाना है आखिर। तो इन्होंने कहा कि बेटा मुझे दिखाकर नहीं पढ़ो, मैं सिर्फ ये कहती हूँ कि पढ़ो सही आप नमाज, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल नमाज पढ़ते नहीं देखती। तो आप खुशकिस्मत हो, अभी आपको कोई कहने वाला है, ये हमेशा कोई नहीं रहेगा, आपको कोई नहीं बोलने वाला नमाज पढ़ने के लिए। लेकिन आखिरत में सबसे पहले आपसे इस बारे में जवाब तलबी होगी कि आपने नमाज पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी। तो मैं आपको समझा रही हूँ आपकी माँ की हैसियत से, बुरा ना मनाओ, तो नमाज पढ़ना शुरू करो। तो कहती है, अम्मी सब ने अपनी अपनी कब्र में जाना है, मैंने अल्लाह को जवाब देना है, मैं सिर्फ अल्लाह को जवाब दूं। तो शाहिदा आंटी कहती है, तो मैंने कब कहा तुम मुझे जवाब दे बेटा, मैं सिर्फ कह रही हूँ कि नमाज पढ़ा करो। अगर तुम्हें बुरी लग रही है मैं माफी चाहती हूँ, ये देखो मेरे हाथ जुड़े हैं, मैं तुम्हारी माँ की जगह हूं लेकिन मेरे हाथ जुड़े हैं। बेटा नमाज पढ़ा करो। और मैं तुम्हें फोर्स नहीं कर रही, मैं तुमसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ, एक रिक्वेस्ट, एक माँ की रिक्वेस्ट। कभी तो मैं तुम्हें अच्छी लगी होंगी ना, अगर मैं तुम्हें नहीं भी अच्छी लगती चलो, लेकिन कभी तो तुमने मुझे एक बड़ी औरत का दर्जा दिया होगा, एक माँ का दर्जा दिया होगा। तो बेटा उसकी एक रिक्वेस्ट सुन लो कि नमाज पढ़ने को मैं बोल रही हूँ। अल्लाह के हाँ तो सबको जवाब देना पड़ेगा ना बेटा, अभी तो मुझे तुम गुस्सा करके चुप करा दोगी, लेकिन अल्लाह को क्या जवाब दोगी? तो ये सुनकर तानिया कहती है, हाँ हाँ जी आपकी बस कबूल होती है, बाकी तो सारी दुनिया गुनाहगार है, मैं तो बहुत बड़ी गुनाहगार हूँ, मेरा तो कुछ भी नहीं पास होगा, बस आप ही हैं, एक आपका ही चलेगा, आप पास हो जाएंगी, आप ना फिक्र करें। मैं गुनाहगार हूं, मैं दुनिया जहान की सबसे बड़ी गुनाहगार हूं। तो ये देखकर शाहिदा आंटी चुप हो गई। उन्होंने बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन जब इस तरह से यके बाद दीगरे पॉइंट और पटाख जवाब दे रही थी तानिया, तो ये देखकर शाहिदा आंटी ने महसूस किया कि अब चुप हो जाना चाहिए। शायद फिर कोशिश करेंगी जब वो कूल डाउन हो जाएगी, क्योंकि ठंडे दिमाग से बात सुनेगी तो फिर शायद उस पर कुछ असर भी करे। फिलहाल वो आग बगूला हुई है, शायद इस वजह से कि वो एक्सपेक्ट ही नहीं कर रही थी कि शाहिदा आंटी कभी ये जसारत भी करेंगी कि उसको नमाज पढ़ने के लिए बोले। तो उन्होंने कहा चले फिलहाल मैं खामोश हो जाती हूँ। तो शाहिदा आंटी ने कहा ठीक है बेटा, जैसे तुम्हारी मर्जी। ये कहा तो तानिया ऐसे दुपट्टा पटक के उठ के और कमरे में चली गई। फिर क्या हुआ
کہ मगरिब की नमाज का वक्त हुआ तो तानिया ने ये किया कि बाथरूम गई और 2 मिनट में हाथ पाँव और चेहरा गीला करके, हो सकता है वजू किया हो, मुझे नहीं पता, लेकिन शायदा आंटी बताती हैं कि जब वॉशरूम से निकली तो कहती है वजू कर लिया, तो ये कहकर वजू हो गया, तो ऐसे बोलते हुए वो कमरे में गई ताकि वो ऊंचा भी ना बोले कि एबनॉर्मल लगता है कि किसको बता रही है, लेकिन इतना साउंड उसकी हो कि शायद आंटी के कान में पड़ जाए कि बोल रही है वजू हो गया। ये कहते हुए वो कमरे में चली गई तो शायद आंटी कहती है अच्छा मैं नोट कर रही थी। तो मगरिब की नमाज का वक्त है, शायद आंटी ने भी नमाज पढ़नी थी, वो वॉशरूम गई, जाते जाते उसके कमरे का दरवाजा रास्ते में पड़ता था, तो कहती है मेरी नजर कमरे में पड़ी तो वो नमाज बिछाकर नियत बांध के नमाज पढ़ने लगी थी। तो शायद आंटी गई वॉशरूम में, तो कहती है अभी मैं वॉशरूम में ही थी कि मुझे आवाज आई टिंग डंग टंग टंग, जैसे लैपटॉप कोई ऑन करता है ना। उस वक्त घर में और कोई नहीं था, बच्चे बाहर खेलने गए हुए थे, वो वापस आने वाले थे क्योंकि अंधेरा होने वाला था। तो इलियास उनके साथ पार्क में था, इलियास ने बच्चों को वापस लेकर आना था। घर पर सिर्फ शाहिदा आंटी और तानिया ही थे। तो शाहिदा आंटी वॉशरूम में थी, उनको आवाज आई ऐसे, और ये आवाज थी लैपटॉप ऑन करने की, और ये लैपटॉप खुद से ऑन नहीं होता जब तक कोई ऑन करे ना। मींस के अभी उसने नियत बांधी थी और शाहिदा आंटी वॉशरूम में गई, कोई आधा मिनट गुजरा और लैपटॉप ऑन होने की आवाज आई। शाहिदा आंटी ने सोचा ऐसी कौन सी नमाज होती है जो आधे मिनट में पूरी हो जाती है। निकल के क्या देखती हैं कि तानिया लैपटॉप के ऊपर है। तो शाहिदा आंटी ने कहा बेटा तुम्हारी नमाज हो भी गई, अभी तो तुमने शुरू की थी। तो तानिया कहती है अम्मी माफ करें, पढ़ लिए मैंने। हर चीज आपने नोट करनी होती है। इस तरह से वो करके उसने दरवाजा बंद कर दिया। अभी सास देख रही थी और उसने दरवाजा बंद कर दिया ऐसे यूं। और नाजरीन आप सोचेंगे ये किस तरीके से वो बिहेव करती है अपने सास के साथ। हालांकि सास कोई गलत बात भी नहीं कह रही। नमाज पढ़नी चाहिए खुशू और खुजू के साथ, नमाज ठहर ठहर के पढ़नी चाहिए, और नमाज को कोशिश करनी चाहिए कि इंसान जो बोल रहा हो साथ में सोच रहा हो, समझ रहा हो कि वो किस तरह से नमाज पढ़ रहा है। उसकी कोशिश ये होनी चाहिए कि वो ऐसे नमाज पढ़े जैसे वो अल्लाह को देख रहा है, या अगर ये नहीं महसूस कर सकता या करती तो उसको ऐसे महसूस करना चाहिए जैसे अल्लाह उस बंदे को देख रहा है जो नमाज पढ़ रहा है, ताकि नमाज में खुशू खुजू आए, जो रिस्पेक्ट होनी चाहिए, जिस डिसिप्लिन के साथ नमाज पढ़नी चाहिए, जो इस इबादत का तकाजा है, जो इसमें इंसान को अपना 100% पुट करना चाहिए, तो उस तरीके से नमाज पढ़नी चाहिए। खाली नमाज ये नहीं है कि आप ये फर्श है तो फर्श के ऊपर आपने ऐसे ऐसे करके सजदे कर दिए, आपने ठूंगे मारे, इस तरह से थोड़ी नमाज होती है। तो शायद आंटी यही समझाना चाह रही थी बेटा नमाज पढ़ रही हो, अल्लाह ने हिदायत दी है, आराम से नमाज पढ़ो, किस बात की जल्दी है तुम्हें, कौन सा काम तुम्हारा निकला जा रहा है। लेकिन तानिया तो जैसे बिल्कुल कुछ सुनने के मूड में नहीं थी, ऐसे लग रहा था जैसे पता नहीं कब से वो बर्दाश्त करती आ रही हो सास को। तो आप नाजरीन बताएं कि अगर इस तरह से सास के साथ डील किया जाएगा घर में तो बेचारी का कैसे दिल लगेगा। पहले ही जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो कनाडा में या पाकिस्तान से बाहर अपने बच्चों के पास आकर टोटली उनके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। उन्होंने कहीं जाना है तो बच्चे उनको गाड़ी में लेकर जाएंगे, उनको कुछ खरीदना है तो बच्चों के पास क्रेडिट कार्ड्स हैं, वो कमाते हैं, उन्होंने ही खर्च करना है। तो ऐसे में अगर बच्चों का रवैया ऐसा होगा तो कितना घुटन ज़्यादा माहौल है ग्रैंड पेरेंट्स के लिए। तो जो भी सुन रहे हैं, आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपके भी पेरेंट्स आपके साथ रह रहे हैं बूढ़े यहाँ कनाडा में या यूके में, तो उनका ख्याल रखें। उनके साथ अल्लाह ताला ने जैसे फरमाया ना, नरमी वाला मामला फरमाए और उनके साथ ऐसे तरीके से पेश आने की कोशिश करें। खैर आगे बढ़ते हैं। तो फिर ये हुआ कि हस्बे मामूल रात के जब 8 बजे तो तानिया रेडी थी जाने के लिए। तो शाहिदा आंटी ने देखा कि उसके हाथ में एक लंबी लिस्ट थी ग्रोसरी की। शाहिदा आंटी को पता है कि ये कल ही ग्रोसरी करके आई थी और फ्रिज भरी हुई है। तो शाहिदा आंटी ने कहा बेटा जरा मुझे दिखाना क्या क्या लेने जा रही हो। इलियास भी साथ ही था। इलियास के सामने इतनी बदतमीजी नहीं करती तानिया, जरा चुप रहती है। जब अकेले होती है ना तो फिर बड़ी बेबाकी से पेश आती है अपनी सास के साथ, क्योंकि शौहर भी नहीं देख रहा होता, हु इज देयर टू विटनेस के क्या कर रही है उनके साथ।
تو الیاس کیونکہ ساتھ ہی تھا تو نہ نہیں کر سکی, اس کو دینا پڑا. اچھا یہ لے لیں. تو لسٹ پر شاہدہ آنٹی نے دیکھا کہ لکھا ہوا تھا انڈے, دودھ. ان کو پتا تھا کہ یہ کل ہی لائی ہے اور ابھی اس نے کھولے بھی نہیں اور فریج میں پڑے ہوئے ہیں. تو شاہدہ آنٹی نے کھولا فریج اور بولا بیٹا انڈے تو یہ پڑے ہوئے ہیں, یہ تم نے کیوں لکھا ہوا ہے فہرست میں کہ لینے جا رہی ہو؟ تو تانیہ کہتی ہے دکھائیں مجھے کدھر پڑے ہوئے ہیں. تو شاہدہ آنٹی کہتی ہے یہ پڑے ہوئے ہیں, یہ دیکھو یہ ٹرے. تو تانیہ کہتی ہے اچھا نہیں یہ اصل میں بٹیر کے میں نے مرغی کے انڈے لانے تھے, مرغی کے ختم ہے. تو وہ کہتی ہے نہیں مرغی کے بھی ہیں, یہ دیکھو یہ نیچے مرغی کے پڑے ہوئے ہیں. وہ کہتی ہے امی 3 رہ گئے ہیں بس, وہ صبح تک ختم ہو جائیں گے, میں نے اور بطخ کے بھی لانے ہیں. مطلب جواب تو اس کے پاس ایک سے ایک پڑا ہوا ہے نا, اس سے پہلے کہ اگلا بندہ سوچے وہ بٹیر سے مرغی پہ آ گئی, مرغی سے بطخ پہ چلی گئی. اچھا پھر شاہدہ آنٹی کہتی ہیں اچھا ٹھیک ہے. پھر کہتی ہیں دودھ تو بیٹا یہ پڑا ہوا ہے. تو تانیہ کہتی کون سا پڑا ہوا ہے؟ تو شاہدہ آنٹی کہتی ہے ادھر آؤ میرے پاس, یہ دیکھو یہ پڑا ہوا ہے دودھ. وہ کہتی ہے نہیں یہ 10% والا پڑا ہوا ہے, میں نے 3.5% والا لانا ہے. تو کہتی ہے وہ 3.5% والی بھی ابھی آدھی بوتل پڑی ہوئی ہے. تو تانیہ کہتی نہیں خالی ہے. شاہدہ آنٹی نے بوتل نکالی, ایسے اس کو کھڑکا کے چھنکا کے ہلا کے بتایا یہ دیکھو یہ اس میں سے آپ کو آواز آ رہی ہے. تو یہ سن کے تانیہ تو آگ بگولا ہو گئی. حالانکہ الیاس کے سامنے وہ جنرلی بیہیو کرتی تھی, لیکن اس دفعہ شی کمپلیٹلی لاسٹ ہر کول. اس نے کہا آپ کیوں میرے پیچھے پڑی رہتی ہیں؟ خدا کا واسطہ بخش دے, ہمیں سکون سے جینے دیں. یہ کرو وہ کرو, یہ نہیں کرتی وہ نہیں کرتی, یہ ایکسٹرا لے آتی ہو, یہ پھینکتی ہو, یہ ضائع کرتی ہو. میں تنگ آ گئی ہوں دن رات سن کے. اس نے اپنا دوپٹہ وہ ہوا میں اچھالا اور یوں فراٹے بھرتی ہوئی وہ کمرے میں چلی گئی. اس کا ایسا کرنے کی دیر تھی ناظرین کہ اب میں آپ کو وہ بتانے والا ہوں کہ الیاس کس لقب سے اس کو پکارتا ہے. اب الیاس کو سمجھ آ گئی کہ بیوی سخت ناراض ہو گئی ہے. اس کے پیچھے وہ بھاگا گیا اور وہ بولتا ہے جانیا مانیا میری جند جانیا پلیز دروازہ کھولو. اب یہ جو بولا ہے یہ سنا آپ نے, اس نے بولا کیا ہے؟ وہ اس کا نام ہے تانیہ. اس کو وہ پیار سے, اب دیکھیں عام طور پہ لوگ پیار سے بڑے نام کو چھوٹا کرتے ہیں تاکہ بولنے میں ایزی ہو. تانیہ ہے تو کوئی تنو کر دے گا یا تانی کر دے گا. اس نے پیار میں اس کو 5-6 لفظوں کا بنا دیا, اور لفظ بھی کیا ہے؟ تانیہ مانیا میری جند جانیا. آئے ہائے ہائے سبحان اللہ, کیا کہنے اس رن مرید کے. لٹو پھرکی کی طرح گھوم رہا ہے بیوی کے ارد گرد. وہ یہی تو دیکھتی ہے نا کہ میں نے ہاتھوں پہ اس کو نچا رہی ہوں, مجھے کیا ضرورت ہے کہ میں اس کی امی کو بڑی بی کو اتنی لفٹ کرواؤں. یہ میری انگلیوں کے اشاروں پہ ناچتا ہے. جو تانیہ سے تانیہ مانیا میری جند جانیا بلا رہا ہے, اور وہ خالی ایک دفعہ نہیں بلا رہا ہے ایسے. شاہدہ آنٹی کہتی ہیں کہ وہ اکثر ہی اس طرح سے بلاتا ہے, تو میرا دل کرتا ہے میں منع کروں, یہ تم نے کیا بنایا بیٹا اس طرح سے. لیکن پھر کہتی ہیں کہ مجھے ہوتا ہے کہ میں کم سے کم بولوں, کم از کم میں اپنی جو اعتراضات ہیں یا جو میں نے سمجھانا ہے ان باتوں تک میں دور رکھوں جو واقعی میٹر کرتی ہیں. اس سے فرق نہیں پڑتا اگر اس کو تانیہ سے وہ تانیہ مانیا میری جند جانیا بلاتا ہے, لیکن اچھا تو بہرحال نہیں لگتا. لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ کس حد تک اس نے پلکیں بچھائی ہوئی ہیں کہ بیوی ان کے اوپر سے چل کر بھی جائے تو بھی اس کو قبول ہے. سمجھ نہیں آتی ایسا کیا اس نے کیا. شاہدہ آنٹی کہتی ہے مجھے تو لگتا ہے سفلی ہوا ہوا ہے اس کے اوپر, اس پہ کوئی اس نے جادو ٹونا کیا ہوا ہے, کوئی ٹونا. ایسے اس کی آنکھیں بند ہوئی ہوئی ہیں کہ جس طرف بیوی لگاتی ہے لگ جاتا ہے. حالانکہ دیکھ رہا تھا کہ میں کوئی غلط بات نہیں کر رہی, میں جو فہرست اتنی لمبی بنا کر دوبارہ پیسے ضائع کرنے جا رہے ہیں, میں پہلے سے ان کو بتا رہی ہوں بیٹا یہ چیزیں تم کل لے کے آئی ہو, کیوں پیسے ضائع کر رہی ہو؟ حرام کی کمائی تو نہیں نا, محنت سے پیسے کمائے جاتے ہیں. تو ناظرین ایک بوڑھی ماں جس نے ساری عمر خود بھی سوچ سمجھ کر پیسے خرچ کیے ہوں, حق حلال کا کمایا ہو اور ہمیشہ کوشش کی ہو کہ ایک ایک پیسے سے ویلیو ملے, جب وہ اپنی آنکھوں کے سامنے اس طرح سے بیٹے کی محنت کی کمائی کو رڑتا ہوا دیکھتی ہے دن رات, تو ظاہر ہے کہ شی از پشڈ ٹو این ایج, جہاں اب وہ جا کر کم از کم
بولنے لگ پڑی ہے, اور وہ بھی کہتی ہے کہ میں آرام سے پیار سے بات کرتی ہوں, پیار سے میں نے نماز کے لیے بھی سمجھایا, پیار سے میں نے کہا بیٹا یہ دیکھو یہ آپ لینے جا رہی ہو سکتا ہے آپ کو مغالطہ لگ گیا, ہو سکتا ہے آپ سے بھول ہو گئی ہو, لیکن یہ چیزیں آپ جو لینے جا رہی ہو پہلے سے موجود ہیں. اس پر وہ اتنی آگ بگولا ہوگی کہ اس نے مجھے کیا کیا نہیں سنا دیا. اینڈ دا باڈی لینگویج, وہ تو ناظرین میں کہتا ہوں کہ سم ٹائمز انسان کی زبان وہ گھاؤ نہیں پہنچاتی اگلے کو جو اس کے اشارے پہنچا جاتے ہیں. اینڈ اسپیشلی دا پرسن ود وچ دیٹ ہیپنس, وہ جیسے محسوس کرتا ہے نا باقی لوگ سوچ بھی نہیں سکتے. تو جو اس کی باڈی لینگویج تھی, جس طرح سے وہ سٹارم ہو کر یوں دوپٹہ ہوا میں چھالتی ہوئی, یوں فراٹے بھرتی ہوئی بھاگ کر گئی, اس کو پتا تھا کہ دم چھلے کی طرح میاں پیچھے پیچھے آئے گا, تبھی تو وہ اس میں یہ ہمت آئی کرنے کی. تو یہ جینٹس کا بھی کام ہے, ان کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ بیلنس آؤٹ کریں رشتوں کو. میں یہ نہیں کہتا کہ کسی کے ساتھ زیادتی کریں, بیوی کے ساتھ زیادتی کریں کسی بھی قسم کی, لیکن دے شوڈ نو کہ ویئر دے آر سپوز ٹو ڈرا دا لائن, کہاں وہ اتنا اوور بورڈ جا رہے ہیں. کسی بھی رشتے میں اگر آپ بہت زیادہ زیادتی کر دیتے ہیں نا, بہت زیادہ مٹھاس کر دیتے ہیں, تو وہ زہر بن جاتی ہے. ایکسیس آف شوگر از پوائزن. لیکن وہ سمجھ کے ہی نہیں دے رہا, اس کو نظر نہیں آیا کہ ماں کے ساتھ وہ زیادتی کر کے گئی ہے, بجائے اس کے کہ بیوی کو سمجھاتا کہ تم نے امی سے غصے سے بات کی ہے, ان سے معافی مانگو. وہ الٹا تانیہ مانیہ میری جند جانیہ کرتے ہوئے بچے کی طرح وہ اس کے دروازے پہ ایسے ایسے کھولو نا ایسے کرنے لگ پڑا. تو یہ کچھ دیکھ کے ناظرین شاہدہ آنٹی بیچاری سر پکڑ کے بیٹھ گئی, ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں. کچھ اچھا سمجھانے کی کوشش کرتی ہیں, وہ الٹا ان کے لیے اور برا ہو جاتا ہے, اور کسی طرح سے یہ لوگ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ناظرین ان کی سچویشن دیکھ کر تو مجھے بڑا ہی دکھ ہوا. میں نے کہا بہرحال شاہدہ آنٹی آپ صبر سے کام لیں, آپ کا کام ہے صبر کرنا اور حق بات کرتے رہنا, بس غصہ آپ نہ کریں. سمجھ جائیں کہ آپ جو بھی بولیں گی آگے سے غصہ ہی کریں گے, تو جب آپ ان سے ایکسپیکٹ ہی نہیں کریں گی نا کچھ بھی, تو پھر آپ کو دکھ بھی نہیں ہوگا زیادہ. دکھ وہیں پر ہوتا ہے جہاں انسان ایکسپیکٹیشنز لگا لیتا ہے اگلے سے. بس یاد رکھیں, یہ اپنے آپ کو سمجھا لیں, انہوں نے اسی طرح سے آپ کے ساتھ پیش آنا ہے. آپ اپنے حصے کا کام نرمی اور پیار کے ساتھ کرتی رہیں. تو میں تو یہی کہہ پایا ہوں ناظرین, اگر آپ اس سے زیادہ کچھ کہہ سکتے ہیں تو نیچے کامنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. نیکسٹ ٹائم تک کے لیے اللہ حافظ. جانے سے پہلے ضروری بات کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی موت کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ کسی کو نہیں پتا کہ اس کے پاس کتنا وقت ہے, کبھی بھی اللہ کی دی ہوئی مدت پوری ہو جائے گی. تو اپنی موت کو انسان یاد رکھے تو قدرتی طور پر ہی انسان کے اندر ایک اپنی اصلاح کا پروسیس جاری رہتا ہے. وہ سوچتا رہتا ہے کہ what if this happens to be my last day, my last hour or my last moment. تو انسان کے اندر سب کانشیسلی ہی ایک ایسا پھر پروسیس جنم لیتا ہے کہ وہ ہر آنے والے دن کو بہتر کرنا چاہتا ہے اپنے لیے, اپنی گزشتہ دن سے. یہ بہت ہی ضروری ہے کہ انسان اپنے آپ کے اوپر کام کرے, اپنے اخلاقیات کے اوپر کام کرے, اور دنیا میں آنے کے اپنے مقصد کو سمجھے اور اس کو ایسا طریقے سے پورا کرنے کی کوشش کرے. یہی وہ چیز ہے جو انسان کو اشرف المخلوقات بناتی ہے. ورنہ اگر صرف کھانا ہی کھانا مقصد ہو تو وہ دیکھیں سامنے گلہری کھانا کھا رہی ہے, تو کھانا تو سب کھاتے ہی ہیں. یہ دیکھیے کتنے مزے سے, آئی تھنک اس نے کوئی مونگ پھلی اٹھائی ہوئی ہے یا کہیں سے کوئی نٹ لے کے آ گئی ہے اور آرام سے بیٹھ کے کھا رہی ہے. تو کھانا تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی دیتا ہے, بلکہ اگر ہم اپنی زندگیوں پر ریفلیکٹ کریں تو ان گنت لوگوں سے زیادہ بلیسڈ اللہ نے ہمیں رکھا ہوا ہے. لیکن ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی ذمہ داریوں کو بھی سمجھیں اور شکر گزار بندے بنیں. اور شکر گزاری کا یہی تقاضا ہے کہ ہم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کریں. ان کے اندر میں لیمفی یوز کرتا ہوں, بہت سے لوگ ریمیٹلی یوز کرتے ہیں, لیکن میں نے ہمیشہ بولا ہے کہ لیمفی بہت زبردست ریٹس دیتا ہے. ابھی مجھے پاکستان پیسے بھیجنے تھے تو میں کنورژن ریٹ دیکھ رہا تھا دونوں کا, تو مجھے لیمفی کا سب سے بیسٹ لگا. اور مزہ تو جب آیا کہ جب میں نے پیسے بھجوا دیے
تو شام کو میں نے چیک کیا ایسے ہی، اس کے بعد تو دیکھا تو $70 اکاؤنٹ میں تھے. میں نے کہا یہ کیسے ہو گیا؟ میں نے تو اپنے لیمفی کے ایپ میں صرف $20 چھوڑے تھے، تو یہ 70 کیسے بن گئے؟ مجھے اپنی آنکھوں پہ یقین نہ آئے. میں حیران پریشان، میں نے کہا $50 کہاں سے آئے؟ تو وہ پتا چلا کیش بیک تھا. میں نے کہا ہیں اتنا زبردست $50 مفت کے؟ تو وہ اس میں آئے ہوئے لیمفی میں ایز اے کیش بیک. تو وہ تو مجھے بہت ہی پسند ہے. میں پہلے بھی بتاتا تھا اپنی ویڈیوز میں کہ آپ اگر باہر سے پاکستان پیسے بھیجنا چاہتے ہیں تو لیمفی کا استعمال کریں. اگر آپ میرا کوڈ استعمال کر کے پیسے بھیجیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا. $20 مجھے ملیں گے اور 20 آپ کو ملیں گے جب آپ اپنا اکاؤنٹ ویریفائی کریں گے اور $100 اس میں منگوا کے پھر آپ بھیجیں گے تو $20 آپ کو بھی ملیں گے. اس کے بعد آپ چاہیں تو مزید اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی ممبرز کو اپنا یونیک کوڈ ریفر کر کے $20 کما سکتے ہیں، اور جن کو ریفر کریں گے وہ بھی کمائیں گے. تو فی الحال ٹو بگن ود آپ میرا یہ کوڈ استعمال کر کے ٹرانزیکشن کریں، مجھے بھی فائدہ ہوگا اور آپ کو بھی فائدہ ہوگا. تو میں آپ کو اپنا کوڈ پڑھ کے بتا دیتا ہوں. اٹ از BILAEDDC. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، پھر کسی ٹرو سٹوری کے ساتھ، پھر کسی ریلیٹیبل کانٹینٹ کے ساتھ. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو ایک تھمز اپ دے دیجئے، اور نیچے کامنٹس میں یہ بھی لکھے گا کہ یہ ویڈیو آپ نے دنیا کے کس کونے سے دیکھی ہے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ.